अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबा का आपसे मुखातिब है। कुछ अहम तरीन खबरें हैं आपके सामने रख देते हैं। इस्लामाबाद में एक और खौफनाक किस्म का तूफान आने वाला है और ये तूफान वैसा ही होगा जो आज से 2 दिन पहले आया था। यानी यहाँ पर आसमान से हमने गोले बरसते हुए, पत्थर बरसते हुए देखे थे। गाड़ियों के शीशे पाश पाश हो गए, दरवाजे बल्कि खिड़कियां, बड़े बड़े जो दरख्त थे वो उखड़कर जड़ों से रह गए थे। वैसा ही तूफान आने वाला है और ये उससे ज्यादा खौफनाक होगा। ये आपके सामने रख देते हैं। नाज़रीन, अलीमा खान साहबा उन्होंने जमीन गर्म कर दी है पाकिस्तान, बिल्कुल जमीन तत्ती कर दी है। आज इस्लामाबाद हाईकोर्ट वो जाकर पहुंची हैं। जो खबरें आ रही हैं या खुद भी उन्होंने बताया है कि जो ही वो अदालत में दाखिल हुई, जज साहब पिछले दरवाजे से बाहर निकल गए। मौजूद जज यानी पिछला दरवाजा खोलकर फौरी निकल गए। तो अलीमा खान साहब ने पीछे से आवाजें भी लगाई कि जज साहब प्राइमर में बात सुने, हम अपने लिए नहीं आए, हम आपके लिए आए हैं। 1 मिनट रुके जज साहब, 1 मिनट रुके लेंगे जज साहब। पिछले दरवाजा खुला और जज साहब गायब। और फिर अलीमा खान साहब ने वहां पर ऐलान भी किया, ये भी आपके सामने रखते हैं। इबाद फारूक साहब कुछ गुफ्तगू कर रहे हैं, वो भी आपको बताते हैं। लेकिन उससे पहले ये नाज़रीन, ये बाकायदा से असदुल्ला खान साहब ने इसके ऊपर व्लॉग भी किया है और ये बड़ी अलार्मिंग किस्म की चीज है, बहुत अलार्मिंग चीज है। ये आपके सामने रखते हैं। ये डाका मारा जा रहा है डायरेक्टली मेरी और आपकी जेबों पर, यानी हमारा बिल्कुल निचोड़ा जा रहा है, हमें पनीड़ा जा रहा है पाकिस्तान में। हमें जिस तरीके से ये डाका मारा जा रहा है पाकिस्तान में, जो पेट्रोल की प्राइसेस 10 रुपए या 15 रुपए कम होनी चाहिए थी वो नहीं हुई। और बड़ा सिंपली कह दिया गया कि बलूचिस्तान के अंदर हम सड़कें बनाएंगे। क्यों बनाएंगे भाई बलूचिस्तान में सड़कें? यानी बलूचिस्तान का अपना एक रेवेन्यू है, अपना एक सोर्स है। बलूचिस्तान के लोग टैक्स देते हैं। बलूचिस्तान के जो लोग हैं उन्हें वफाक से पैसे मिलते हैं, बलूचिस्तान को उनका अपना एक हिस्सा है। तो फिर ये पूरे पाकिस्तान के लोगों की जेबों के ऊपर डाका मारकर बलूचिस्तान के अंदर हम सड़कें बनाएंगे। अब वहां पर जिनकी हुकूमत है वो कह रहे नहीं, ये डाका है, ये कोई सड़कें नहीं बनेंगी। यानी कि बलूचिस्तान में आपने सड़कें बनानी है, लेकिन खैबर पख्तूनख्वा, पंजाब, कश्मीर, इस्लामाबाद, यानी हमारी जेबों को लूटा जा रहा है और ये सिर्फ दिखाने के लिए किया जा रहा है। ये कुछ एक अदाद शुमार हैं, ये आपके सामने रख देते हैं। इमरान खान साहब के दौर में पेट्रोल 150 रुपए पर लीटर था, यानी 150 रुपीज 1 लीटर पेट्रोल पाकिस्तान में मिलता था। उस वक्त आलमी मार्केट में जो पेट्रोल की प्राइस थी 1 बैरल की, और 1 बैरल के अंदर 160 लीटर पेट्रोल होता है। 1 बैरल की कीमत आलमी मार्केट में $130 थी। आज आलमी मार्केट में 1 बैरल की कीमत, जिसके अंदर 160 लीटर होते हैं, $60 की है। खान के दौर में $130 की थी और 150 रुपए का पेट्रोल मिलता था। आज आलमी मार्केट में यह $60 की है, यानी आधे से भी कम हो गई है। $60 के 1 बैरल यानी 160 लीटर पेट्रोल, और पाकिस्तान में 254 रुपए 1 लीटर पेट्रोल मिलता है। और उस दौर में $130 का एक बैरल, और यहां पर 150 रुपए पेट्रोल था, और आज $60 का 1 बैरल, और यहां पर अंदाजा लगा लें आप कि 254 रुपए का पेट्रोल मिलता है। अब असदुल्ला खान साहब ने जो आदाद शुमार निकाले उनके मुताबिक पाकिस्तान में इस वक्त जो पेट्रोल होना चाहिए था, ज्यादा से ज्यादा करें तो 110 रुपए का या 115 रुपए का, यानी 110 रुपए का मुझे और आपको 1 लीटर पेट्रोल मिलना चाहिए था, या 120 रुपए का, और ये 254 रुपए पे है, 254 पर। और इस पर पाकिस्तानी अवाम का भी कोई रिएक्शन, प्रोटेस्ट, एहतजाज, लोग कुछ बोल ही नहीं रहे। तो सिद्दीक जान साहब ने शायद ठीक कहा था अपने ट्वीट के अंदर कि शायद पाकिस्तानी अवाम भी जूतियां खाने की आदी होगी, या इनके पास पैसे ज्यादा हैं और ये देना चाह रहे हैं। ये कहते हैं ठीक है जी आप लेकर जाएं, और इसी तरह से मामला चलाते रहे। नाज़रीन, एक और प्रोटेस्ट हुआ है एहतजाज, बल्कि खवातीन इस वक्त जा रही हैं। मैं देख रहा था जब वीडियोस आपको दिखाते हैं, वो खवातीन जा रही हैं मरीम साहबा के घर की तरफ, और उनके घर का घेराव करने वाली हैं। ये डॉक्टर्स हैं, नर्सेज हैं, ये पाकिस्तान के जो हेल्थ से जुड़े हुए लोग हैं, ये वो हैं। लेकिन आज ये पाकिस्तान का जो प्रोमिनेंट अंग्रेजी अखबार है, और इसकी जो पहले पेज की सुर्खी खबर है वो ये है कि मोर हेल थंडरस्टॉर्म्स लाइकली फ्रॉम टुडे, कि यानी और ज्यादा खौफनाक किस्म के ओले, कड़कती हुई बिजलियां आज से शुरू हो जाएंगी। वो कहते हैं एटलीस्ट 9 पीपल वर किल्ड एज अ रिजल्ट ऑफ द, आज से 2 दिन पहले जो हुआ था, कम से कम 9 लोग मरे थे और अरबों रुपए का नुकसान हुआ है। लोगों की गाड़ियां टूट गई, फसल मस्जिद सारी बिल्कुल, उसके शीशा कोई बचा नहीं, दरवाजे टूट गए, खिड़कियां टूट गई, तबाही निकली थी यहाँ पर। और उसके बाद दरख्त डैमेज हुए बहुत ज्यादा, फल डैमेज हुए, तो ये बहुत सारी चीजें डैमेज हुई थी। लेकिन अब वो ये कह रहे हैं कि बाकायदा से आज से ही शुरू होने वाला है द अलर्ट। वो कह रहे हैं कि अलर्ट बाकायदा से जारी कर दी गई है इस्लामाबाद में, रावलपिंडी में, नॉर्दर्न पंजाब में, चकवाल में, गुजरात में, और सेंट्रल पंजाब में जनाब फैसलाबाद, हाफिजाबाद में, झंग, खुशाब, मियांवली, लाहौर, नारोवाल, सरगोदा एंड शेखुपुरा। तो यहां पर बाकायदा से एक अलर्ट जारी कर दिया गया है, और इस्लामाबाद में खास तौर पर कि यहां पर शायद उससे भी ज्यादा शिद्दत के साथ यहां पर ओले पड़ेंगे, और यहां पर एक ये खौफनाक किस्म का एक अजाब है महसूस हो रहा है कि जो कि पाकिस्तानियों के ऊपर पड़ रहा है। अब नाज़रीन, कुछ खबरें ये आपके सामने रखते हैं। एक तो अलीमा खान साहबा ने आज बड़ी दो टोक चीजें वाज़ेह की हैं। एक तो उन्होंने कहा कि हम जज के कमरे में दाखिल हुए तो जज पिछले दरवाजे से भाग गया, तुम में अगर बात सुनने की हिम्मत नहीं है तो इस्तीफा दो और घर चले जाओ, लेकिन अब हम रोज यहां आकर जज के सामने खड़े होंगे। यानी खान की बहनें ये कह रही हैं कि हम हर रोज बिला नागा इस्लामाबाद हाईकोर्ट में आएंगे और इनके जजेस के कमरों में जाकर खड़े होंगे
اور ان کے سامنے کھڑے ہو کر صرف مسکرائیں گے اور سوال پوچھیں گے اور پوچھیں گے کہ ہمارے بھائی کے ساتھ ہماری ملاقات نہیں کروائی جا رہی, مسئلہ کیا ہے. تو یہ زمین ہے جو علیمہ خان صاحب نے گرم کر دی ہے, یہ سن لیں. آپ کیا بتانے کی کوشش کر رہے ہیں؟ تو آج ہم جج کی سپورٹ نہیں کریں گے, جج کو جا کے نہیں کہیں گے کہ آپ دیکھیں ڈر کے نہ بیٹھے, ہم اندر آئے, جج صاحب پیچھے سے نکل کر چلے گئے. آپ اتنی ہمارے سے بات ہی کر لیتے, ہماری بات سن لیتے. تو سیکرٹری جو ان کے ہیں انہوں نے آ کے سنی ہے, تو ہم تو یہاں روز کھڑے ہوں گے. جج صاحب کو ہم سپورٹ دے رہے ہیں, پاکستانی ہے, ہم حقدار ہیں انصاف کے. ہمیں ان سے مشورہ یہ ہوگا اگر ہم انصاف پاکستانیوں کو نہیں دے سکتے. علیمہ خان صاحب کہہ رہی ہیں ہم پاکستانی اور ہم حقدار ہیں انصاف کے, اور وہ کہہ رہی ہیں کہ جب ہم داخل ہوئے جج صاحب ڈر کر بیٹھے ہوئے تھے اور وہاں سے پچھلے دروازے سے نکل گئے. یہ بڑی عجیب و غریب صورتحال ہے, یہ دنیا میں کہیں پر نہیں ہوتی جو کہ بدقسمتی سے پاکستان کے اندر ہو رہی ہے. پھر ناظرین کچھ اور گفتگو علیمہ خان صاحب نے کی ہے. انہوں نے کہا کہ جناب آج ہم ججز کے پاس یہاں پر آئے ہیں اور اگر ہماری ملاقات عمران خان سے نہیں ہوتی تو ہم عدالت کے باہر بیٹھیں گے. آئندہ عمران خان کے نامزد کردہ وکلا کے علاوہ کوئی اور اندر گیا تو ہم اس کو روکیں گے اور اسے اندر نہیں جانے دیں گے. تو علیمہ خان صاحبہ نے کہا کہ عمران خان کے جو لیجیٹیمیٹ وکلا ہیں جو خان کے کیسز لڑ رہے ہیں, 150-200 میرے خیال میں 200-250 کیسز ہیں عمران خان کے اوپر, اب ان وکلا کو بھی اندر نہیں جانے دیا جاتا. اور باہر اشارہ کر کے آواز وہ رضیہ سلطانہ صاحبہ کے میں نے انٹرویو کیا, میں نے کہا آپ اندر کیسے چلے گی خان کی طرف؟ انہوں نے کہا کہ جناب مجھے اڈیالہ جیل کے دروازے سے آواز آئی رضیہ ادھر آؤ. تو میں نے ادھر مڑ کر دیکھا کوئی بھی نہیں تھا. وہ کہہ رہی میں اس آواز کے پیچھے کی گیٹ کی طرف, تو گیٹ اپنے آپ کھل گیا, میرے آگے بندے چلنا شروع ہو گئے اور صرف آواز دے رہے تھے رضیہ ادھر آؤ رضیہ ادھر آؤ. میں آگے چلنا شروع ہو گئی, وہ آگے گئے, اڈیالہ جیل کے اندر انٹر ہوئے, پھر لے کر چلے گئے آگے عمران خان بیٹھا ہوا تھا. تو خان نے مجھے دیکھتے ہی پہلی بات یہ پوچھی کہ آپ کون ہیں جی, آپ کو کس نے اندر بھیجا ہے؟ میں نے کہا جی خان صاحب میں آپ کی ایک لاہور سے سپورٹر ہوں اور مجھے ایک آواز دی گئی اور میں اس آواز کے پیچھے آئی. تو آپ خود ہی اندازہ لگا لیں کہ خانہ پوری کی جاتی ہے. اور اسی طرف اشارہ علیمہ خان صاحبہ نے کیا. وہ کہتے ہیں عمران خان کے جو لیجیٹیمیٹ وکیل ہیں جنہوں نے کیسز لڑنے کیسز دیکھنے ہیں, یہ انہیں نہیں جانے دیتے اور یہ عمران خان کے کیسز کو بھی خراب کر رہے ہیں, یہ کیسز کو بھی ڈیمیج کر رہے ہیں. تو علیمہ خان نے زمین گرم کر دی ہے. انہوں نے کہا وہ لوگ جو اندر جاتے ہیں بغیر عمران خان کی ہدایات کے, ہم انہیں بھی روکیں گے اور ان کا راستہ بھی روکیں گے. ناظرین عباد فاروق صاحب کی ایک ویڈیو ہے اور میاں عباد فاروق, بڑی سختیاں اس بندے نے جھیلی ہیں. اس بندے کا بچہ اسی سٹرگل کی نظر ہو گیا. پولیس گھر میں بار بار چھاپے مارتی تھی, اس کا بچہ مینٹلی ڈیٹیریوریٹ کیا اور پھر اتنا ڈیمیج ہو گیا کہ وہ سوکھ کر مر گیا, یعنی بالکل کمزور ہو گیا تھا. آخری ٹائم میں ہڈیوں کا ڈھانچہ بنا ہوا تھا. عباد فاروق جب ان کا بچے کا جنازہ دفنانے گئے, پولیس نے اسے پیچھے سے پکڑا ہوا تھا اور صرف 5 منٹ کے لیے وہاں پر کھڑا ہوا اور چلا گیا. اتنی بڑی قربانی, اپنی اولاد کی قربانی دینے کے بعد آج عباد فاروق کیا کہہ رہا ہے یہ آپ خود سن لیں. اور ابھی بھی یہ پرزنر وین کے اندر ہے. اچھا یہ آپ کو سمجھ نہیں ہے, میں پڑھ کر آپ کو بتا دیتا ہوں. میاں عباد فاروق نے چیخ کر گاڑی سے بول رہا ہے, وہ کہہ رہا ہے اے لوگو, میرے لیڈر عمران خان رحمۃ اللہ علیہ کے علاوہ کوئی پیدا نہیں ہوا جو آپ کو ان سے بچا سکے. اور انہوں نے کہا خان کے علاوہ کوئی پیدا نہیں ہوا جو تم لوگوں کو بچا سکے. میرا سب کچھ میرے لیڈر پر قربان, میری جانیں میرے لیڈر پر قربان ہے اور میرا ہر چیز میرے لیڈر پر قربان ہے. اور اس سے آگے بھی جا کر انہوں نے بہت ساری سخت ترین گفتگو اور سخت ترین بات چیت کی ہے اور انہوں نے کہا کہ اب اور کوئی طریقہ نہیں ہے کہ عمران خان کے علاوہ ہمیں کوئی بچا سکے. میں باہر موسم ویسے دیکھ رہا ہوں, موسم بن رہا ہے, اولوں والا موسم بن رہا ہے, ہوا دوبارہ سے وہ اکٹھی ہونا شروع ہو گئی ہے. اب ناظرین NA 213 عمرکوٹ وہاں پر دھاندلا پھیرا گیا ہے اور تحریک انصاف کو سیٹ ہرا دی گئی ہے. دیکھیں مسئلہ یہ ہے کہ سیٹ ہارنے یا جیتنے کا مسئلہ ہی نہیں تھا, یہ صرف لوگوں نے لڑنا تھا اور وہ لڑے ہیں. ہم نے جو ویژولز دیکھے ہیں, یہ جو شریف جو زرداری ڈائناسٹی ہے, یقین مانے لوگ ان کی جڑوں میں جا کر بیٹھ گئے, لوگ ان کے باغی ہو چکے ہیں اور یہ کنٹرول ختم ہو چکا ہے. یعنی تحریک انصاف کا جو کینڈیڈیٹ تھا, ہارنے پر اس نے جتنے ووٹ لیے ہیں, یعنی جو عام انتخابات تھے وہاں پر جتنے لیے تھے اس سے ڈبل کے ساتھ وہ ہارا ہے. یعنی کہ اس سے ڈبل اس نے ووٹ لیے ہیں. میرے خیال میں 40,000 ووٹ تھا, اس دفعہ 80-90,000 ان کا ووٹ پڑا ہے. ارے مینج کیے گئے ہیں. بلکہ وہ جو پریزائڈنگ آفیسرز ہیں مختلف لوگ, انہوں نے ویڈیو پیغام جا رہے ہیں, انہوں نے کہا جناب بوریاں بھر بھر کر لے کر آئے تھے, پہلے سے ووٹ اس کے اندر ڈالے گئے تھے. لیکن اگر سندھ کے گڑھ کے اندر سینٹر میں بھی بیٹھ کر اس طرح کا جھرلو پھیرنا پڑ رہا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ گیم ان کے ہاتھوں سے نکل چکی ہے. خیال رکھیے گا, اپڈیٹ کریں گے. اللہ حافظ.